वज़ीर आला KP के यहाँ पहुँच चुके हैं। आप देख सकते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अली अमीन गंड जज साहब को मिल लेते हैं, ये 2-3 बंदों की इजाज़त मांग लेते हैं, अंदर जाके उनको मिलते हैं। फैमिली में से 1-2 बंदे आ गए मेरे साथ, तो उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? अच्छे हैं साहब कि जी हमारी ये नहीं लगा रहे तो ज्यादती है, मतलब है हमारे डेट क्यों नहीं लगा रहे? आज केस उन्होंने कमिट किया था कि सबसे सुनेंगे, आज सुनना चाहिए। और हमने तो यही कहा था कि जैसे हम सारे खड़े थे, हम जजेस की सपोर्ट में खड़े हैं, क्योंकि ये मजबूर हैं 26वीं तरमीम के बाद। तो हम उनकी जब हम सारे खड़े उनकी सपोर्ट में, तो जज साहब आज इमरान खान का केस सुनने पिछले 3 महीने से हम पीछे उनके रोज आके यहाँ खड़े होते हैं कि हमारा केस। ठीक है, मैं बात करता हूँ। 2-3 बंदे जाके जज साहब को मिलते हैं। हम तो अपना ये हक मांग रहे हैं कि हमारी पेशी लगाई जाए। पेशी लगेगी तो फैसला होगा ना, झूठे केस है सारे। खुद कमिट किया 2-3 दफा किया था, बिल्कुल। और उन्होंने खुद कहा था कि इस हफ्ते सुनेंगे। एक दफा तो उन्होंने कहा अमले से कोई गलती होगी, उन्होंने डाला नहीं तो, और जज साहब ने देखा नहीं, पिछली तारीख को इस तरह गुजार गई। लेकिन अब आज सुन लें, मतलब क्या मजबूरी हो सकती है कि इमरान खान का बेल का केस नहीं सुन सकते? मजबूरी तो टेलीफोन आ जाती है ना, मीडिया के लिए कह रहा हूँ। अदलिया आज़ाद ही नहीं है, टेलीफोनों के ऊपर तारीखें और फैसले अगर होंगे फिर तो ये होगा। ठीक है, मैं बात करके ना फिर दोबारा इधर ही आ रहा हूँ। अच्छा गंडापुर साहब, ये बताइएगा कि पीपल्स पार्टी KP के अंदर जो करप्शन है उसके खिलाफ एहतजाज कर रही है और कल उसके ऊपर शेलिंग वगैरह भी की गई हुई। पहली बात तो ये है कि ये जो अपने आप को कहते हैं ना जमहूरी, कल जो हरकत इन्होंने की है ना झंडे जलाने वाली, ये बहुत घटिया हरकत है। जमहूरी पार्टियों में कभी ऐसा नहीं होता। दूसरी बात ये है कि मैं सिर्फ 2 बातें कर लूँगा कि IMF का आप इधर सामने आप आ जाए, आप आ जाए, आप पहले आप जी गंडापुर साहब, बात यह है कि पहली बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो सूबा है इसमें इमरान खान की हुकूमत है, इमरान खान के विजन के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह IMF ने, ये कोई बात ऐसी नहीं है कि हम कर रहे हैं, IMF ने एक्नॉलेज किया है सिर्फ एक सूबे को कि उन्होंने टारगेट अचीव किए हैं अपने। ठीक है, टारगेट अगर अचीव हुए हैं इनके तो मतलब है कि बेहतरीन काम हुआ है। बाकी ने क्यों नहीं किए, फेडरल गवर्नमेंट ने क्यों नहीं किए, सारे फॉर्म 47 वाले हैं। दूसरी बात है 200 बिलियन प्लस का सरप्लस है टारगेट से। उसके बाद अगर ये कहते हैं करप्शन है, फिर सिंध में क्या हो रहा है, सरप्लस क्यों नहीं आया? पंजाब में क्या हो रहा है? फेडरल गवर्नमेंट क्यों कर्जे ले रही है? हमने 1 रुपया कर्जा भी नहीं लिया। बलूचिस्तान में इनकी हुकूमत है, वहाँ क्या हो रहा है? तो ये सारा एक ड्रामा है, एक ड्रामा बना के इन्होंने हरकत जो की है। दूसरी बात है कि रेड जोन के जो SOPs हैं वो बने हुए हैं। ठीक है, हम सियासी पार्टी है, हमें इमरान खान ने एक सोच दी है। हम खुद कहते हैं कि प्रोटेस्ट की इजाज़त होनी चाहिए, हमने किसी को नहीं रोका। JUI ने 5 जलसे किए हैं 15 महीनों में, हमने सिक्योरिटी दी है उनको बाकायदा। कल ये लोग आए हैं, आप चेक कर लें, किसी ने रोका इनको, किसी ने मना किया इनको। अब अगर ये रेड जोन में घुस रहे हैं तो रेड जोन में घुसने में SOPs हैं उसके मुताबिक वहाँ पे इन पे शेलिंग हुई है। लेकिन 1 मिनट, वो रेड जोन की SOPs की हुई है, मेरे ऑर्डर पे नहीं हुई, SOPs के मुताबिक हुई है। उसके बाद इनको और नज़र नहीं आया, इन्होंने धावा बोल दिया कैंप के ऊपर और वहाँ पे झंडे चला दिए। तो ये मैं समझता हूँ कि भुट्टो को तो वैसे ही मार चुके हैं सियासी तौर पर, इंसान तो मर जाते हैं, नजरिए जिंदा रहते हैं। अब उसके बाद जमहूरी पार्टी कहने वाले झंडे और 1 सीट इनकी नहीं है वहाँ पर और ये बातें कर रहे हैं। तो अगर इस तरह मैं आ जाऊँ तो क्या ये मेरे वर्कर से अपने दफ्तर झंडा लगवा लेंगे कहीं पर? लेकिन हमें इमरान खान ने तरबियत नहीं दी है। तो ये घटिया किस्म की जो ये सियासत है इससे गुरेज करना चाहिए। और यहाँ पे जो आपके सामने ये हो रहा है इस पर आप जरा देखें, इमरान खान के ऊपर कोई केस नहीं है, बेगुनाह जेल में डाला हुआ है, मैंडेट हमारा चोरी किया हुआ है। यहाँ पे फॉर्म 47 में हुकूमत में बैठे हुए हैं और कहते हैं ये बातें कर रहे हैं, एहतजाज ये कर रहे हैं। इनको तो शर्म आनी चाहिए कि तुमने मैंडेट चोरी करके तुम यहाँ बैठे हुए हो और तुमने डाका मारा है इमरान खान के मैंडेट के ऊपर। उस बंदे को आपने जेल में डाला हुआ है, यहाँ केस नहीं लग रहे और जिनके कहने पे चल रहे हैं, जो इनको हुक्म दे रहे हैं, उन्होंने पहले मुल्क में मार्शल लॉ लगा के इस मुल्क का तख्ता निकाला है। इस मुल्क की तबाही कब शुरू हुई है? इस मुल्क में तबाही तब शुरू हुई है जब इस मुल्क में तजर्बे किए गए मार्शल लॉ लगाने के। मार्शल लॉ लगा लेते हैं, सियासत अपने कंट्रोल में, हुकूमतें अपने कंट्रोल में। जब डील किया बंदे छोड़े हुए हैं, उनको निकाला, हुकूमतें गिरा दी। हुकूमतें गिराने और बनाने का काम तो नहीं है। हाँ, इनका काम है वो काम ये करें, जंग लड़ें। अब जंग हुई है, जंग में कामयाबी अगर हुई है वेल डन, लेकिन आपका काम वो जंग लड़ना है। आपका काम ये नहीं है जो आप कर रहे हैं कि आप घुसे हुए हैं यहाँ पे, लोगों पे गलत पर्चे काटो, तशद्दुद करो, लोगों को उठाओ, उनसे पार्टियाँ तब्दील कराओ। तो जब मुल्क में मुल्क के इदारे वो काम नहीं करते जो मुल्क के आइन के मुताबिक उनको बताए गए हैं, जो उनकी डोमेन है, तो उसके बाद मुल्क में यही हालात होते हैं जो बने हुए हैं। न खुददारी रही है हमारी, ना हमारी खुद मुख्तारी रही है, कर्जों में हम डूबे हुए हैं।
اس وقت ہمارے حالات یہ ہیں کہ ہم اپنے بجٹ کی شروعات ہی فیڈرل گورنمنٹ کی قرضے سے کرتے ہیں. تو جس گھر کی شروعات قرضے سے ہو, جو ملک پہلے دن سے قرضے پہ چلنا شروع ہو جائے تو اس ملک کا کیا ہوگا؟ ملک کے سودے ہی ہوتے ہیں جو یہ کر رہے ہیں. علی امین گڈھا پور صاحب, خان صاحب نے تیاریوں کا کہہ دیا ہے کہ آپ لوگ تیاریاں شروع کر دیں. اب کی بار کس پلاننگ کے ساتھ, کس لائے عمل کے ساتھ, کن تیاریوں کے ساتھ پہنچیں گے؟ دیکھیں ابھی جب ہم پلاننگ کریں گے, جب ہم ڈیسائیڈ کریں گے کس طریقے سے ہم نے آنا ہے, اور پہلے سے بتا تو نہیں سکتے ہم, کیونکہ پہلے سے بتانے کے بعد آپ نے دیکھ لیا کہ انہوں نے کیا حال ہمارے ساتھ کیا ہے. سرعام گولیاں ماری ہیں یہاں پر, ابھی بھی یہاں پہ خون کے چھینٹے پڑے ہوئے ہیں ہمارے ورکروں کے. کیا کسی ملک کے اندر کسی ملک کی فوج کو, کسی ملک کی حکومت کو, کسی ملک کی فورسز کو یہ اجازت ہے کہ اپنے سٹیزنز کو وہ فائر کرے, وہ گولیاں مارے, وہ شہید کرے؟ ہمارے ساتھ تو یہ بھی کر لیا انہوں نے. لیکن آپ عوام کی آواز کو وقتی طور پہ دبا سکتے ہیں. نظریے کبھی بھی مرتے نہیں ہیں. یہ لوگ جو اس وقت عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, یہ عمران خان کے ساتھ پاکستان کے لیے کھڑے ہیں, اور عمران خان بھی جو کھڑا ہے, عمران خان پاکستان کے لیے ہماری نسلوں کی جنگ لڑ رہا ہے, اور اس جنگ میں یہ عوام ان کے ساتھ ہے. پورے پاکستان کی عوام نے 8 فروری کو ووٹ دے کے ثابت کیا ہے نا کہ کس کے ساتھ ہے. انہوں نے ووٹ چوری کر لیا. اب ایک تو بے شرمی ووٹ چوری کیا ہوا ہے, اوپر سے جن کا ووٹ چوری ہوا ہے ان کو مار کے تم ان کی آواز دبانا چاہتے ہو. ان کا جو لیڈر ہے اس کو ایک تو جیل میں رکھا ہوا ہے, پھر کیس کی پیشیاں نہیں لگ رہی ہیں. وعدہ کر کے کہ میں پیشی لگاؤں گا, پیشی نہیں ہو رہی, ٹرائل نہیں ہو رہا. ہماری ڈیمانڈ کیا ہے؟ ٹرائل کرو, اگر غلط کام کیا ہے تو ثابت کرو. تو بات یہ ہے کہ یہ نظام اس طرح نہیں چلنے والا. ٹھیک ہے, وقتی طور پہ آپ گولیاں مار کے, ظلم کر کے, تشدد کر کے, جیلوں میں ڈال کے, لوگوں کو ڈرا دھمکا کے, فیملیوں پہ ظلم کر کے آپ یہ کر لو گے, لیکن آخر میں جیت بحیثیت مسلمان ہمارا ایمان ہے امر بالمعروف, کہ ہم نے حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. ہم کھڑے ہیں, اور ہمارا یہ بھی ایمان ہے کہ آخر میں جیت حق اور سچ کی ہوتی ہے, اور انشاءاللہ وہ ہوگی. بہتر ہے کہ ہار مان لیں, اپنی غلطی مان لیں, اپنی غلطی مان کے اس کو ٹھیک کر لیں, قوم سے معافی مانگ لیں اور اپنی غلطی کو مان کر ٹھیک کر لیں, بجائے مزید تشدد, مزید آگے بڑھ کر اس ملک کو بھی نقصان دے رہے ہیں, اپنے ادارے کی توقیر کو بھی نقصان دے رہے ہیں, اپنے ملک کی سالمیت کو بھی نقصان دے رہے ہیں, اور اپنے ملک سے ڈرامہ بنا کے پوری دنیا میں تماشا بنا ہوا ہے کہ پاکستان کے اندر جمہوریت ہے ہی نہیں. پاکستان کے اندر ایک بدترین آمریت ہے, اور یہ کبھی آمریت ڈائریکٹ مارشل لا کی صورت میں ہوتی ہے, کبھی انڈائریکٹ مارشل لا ہوتا ہے. اب اس وقت انڈائریکٹ مارشل لا چل رہا ہے. اچھا علی امین گڈھا پور صاحب, عمران خان نے کہا ہے کہ جو دونوں طرف پی ٹی آئی نے جو کیا ہے اس سے کم نقصان جو ہے وہ مودی کے حملے نے کیا ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, ان کا کام ہے کاروبار کرنا, پیسے لوٹنا. میں آپ کو لکھ کے لیتا ہوں کہ انڈیا میں بھی ان کا کاروبار ہے. مودی کے ساتھ ان کی پارٹنرشپ کی مشغولیاں لگی ہوئی ہیں. دنیا کے ہر ملک میں جو بھی کرپٹ ترین ملک ہے, جو بھی کرپٹ حکمران ہے, آپ دیکھ لیں نواز شریف کے بیسٹ فرینڈ ہیں, کیونکہ وہ وہاں پہ پیسہ لوٹتے ہیں, یہ یہاں لوٹتے ہیں, ان سے یہاں پہ انویسٹمنٹ کراتے ہیں, یہ وہاں انویسٹمنٹ کرتے ہیں. پہلی بات. دوسری بات ہے کہ دیکھیں مریم نواز سے باتیں کرے گی, جو اپنی بیٹی کی شادی میں مودی کو دعوت دیتی ہے بغیر ویزے کے, اس سے آپ کیا امید کریں گے کہ وہ پاکستان کی بات کرے گی؟ وہ تو مودی کی بات کرے گی, مودی کی سائڈ لے گی. شرم آنی چاہیے اس کو. اب یہ عورت ہے, پھر میں بات کرتا ہوں تو آپ کہتے ہیں عورت کارڈ. دیکھیں, ایک عورت کی بات نہیں ہو رہی, ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ ہے, اس صوبے کے اندر حملے ہوئے, اس صوبے کے اندر لوگ شہید ہوئے. مودی نے اندر گھس کے صوبے کے اندر باقاعدہ طور پہ ہمارے لوگوں کو شہید کیا, اور یہ کیا کہہ رہی ہے؟ اس کا منہ اس طرح بند, نواز شریف کا منہ اس طرح بند. تو سمجھ جاؤ کہ ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں انڈیا کے ساتھ اور مودی کے ساتھ. یہ چیزیں جو ہے نا, کہتے ہیں نا, انسان ہر چیز بولتا نہیں ہے, انسان کو پتہ چلنا چاہیے. ان کا کردار سب کے سامنے ہے, ان کا ماضی سب کے سامنے ہے, اور آپ ان سے امید کرتے ہیں کہ مودی کے بارے میں ایک ٹویٹ دکھا دو مریم نواز کی, ایک ٹویٹ دکھا دو جو چھوڑی ہوئی ہے, اور ٹانٹا والا, ٹانٹا بریگیڈ جسے چھوڑی ہوئی ہے وہاں پر, ایک ٹویٹ دکھا دو ان کی. کس نے سپورٹ کیا ہے؟ عمران خان نے پاکستانیت کا ثبوت دیا ہے. ایسے موقع پہ اتنے ظلم کے باوجود اسے سپورٹ دی ہے, اور آپ چیک کر لیں 90% اباؤ جو ایک پیچھے سے سپورٹ کی جنگ تھی سوشل میڈیا پہ یا قوم کے ساتھ کھڑا ہونے والی, کیونکہ قوم تو کھڑی عمران خان کے ساتھ ہے, تو اس میں ہمارے ہی لوگوں نے اپنے پورے کے پورے نظام کو, دفاعی نظام کو ہمارے لوگوں نے سپورٹ کیا ہے. یہ تو نظر بھی نہیں آئے, لیکن افسوس یہ ہے کہ جن کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں وہ ہمیں ہی مار رہے ہیں. اچھا سر, گڈھا پور صاحب, عمران خان کا ایک بیان ہے جس کے اندر یہ کہا 26 نومبر کو ان کی پوزیشن چلی گئی, آپ یہ احتجاج کے قابل نہیں رہے, اور اگر یہ دوبارہ آئیں گے تو اس سے بھی زیادہ نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا.
मैंने एक तकरीर की थी असम्बली के फ्लोर के ऊपर, वो नुकसान ही करती है, गंडक- वो नुकसान नहीं चाहते। इमरान खान ने हमें तरबियत दी थी, लेकिन ये हमें उस तरफ ले जाने के लिए मजबूर कर रहे हैं। इसलिए मैं कहता हूँ अपनी इस्लाह कर लो, अपनी गलती मान लो, मुल्क के सिस्टम को मुल्क के मुताबिक चलने दो। कौम का जो मैंडेट चोरी किया है, जिस बंदे को कौम ने वोट दिया है, उसका मजीद ज्यादती बंद करो। वो फिर भी कह रहा है कि मैं पाकिस्तान के लिए माफ करता हूँ, वो फिर भी कहता है कि मैं पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ। उसकी सोच आप चेक करो। अगर किसी बंदे की पाकिस्तान के लिए सोच है, इस कौम के लिए सोच है, मोबाइल किसका है, वो इमरान खान है, और इसलिए पूरी कौम खड़ी है उसके साथ। थैंक यू। गंडापुर साहब इमरान दो मिनट की भाई एक मिनट